जी व्यूअर्स, एंजाइटी पे मैंने आप लोगों को बहुत सी वीडियोस दी और कुछ लोगों ने मुझे उसमें फ़ीडबैक भी दिया कि आपकी वीडियो देख के तो हमें आज एहसास हुआ कि हमें शायद एंजाइटी है। अच्छा, तो चलें आज जो है वो मैं आपके साथ एक जनरलाइज एंजाइटी डिसऑर्डर जिसे कहते हैं, या जो एंजाइटी को परखने का जो एक स्कोरिंग है जो दुनिया भर में यूज़ की जाती है, तो वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा, तो इस स्कोरिंग का क्या फ़ायदा होगा? अच्छा, इस स्कोरिंग को करने से जो है ना आपको पता चलेगा कि आपकी जो एंजाइटी है वो किस लेवल पे खड़ी हुई है। अच्छा, इस स्कोरिंग में आप देखोगे कि भाई 7 चीज़ों के बारे में ना आप आंसर देंगे, यानी 7 चीज़ों अपने 7 फीलिंग्स कह लें तो ज़्यादा बेहतर है कि 7 फीलिंग्स जो हैं आपकी, जिसकी वजह से आपको लग रहा है कि समथिंग रॉन्ग हो रहा है आपके अंदर, या कोई मसला है जो आपके अंदर दरपेश है। अच्छा, बाज़ औक़ात ये होता है कि ख़वातीन जो हैं जो घरों में होती हैं, लाइक हाउस वाइफ्स जो हैं, तो वो बहुत सी मतलब उनकी जो फीलिंग्स हैं या उनको लगता है कि उन्हें कोई हेल्प चाहिए, लेकिन वो क्योंकि बिज़ी इतनी ज़्यादा होती हैं कि फिर वो अपने लिए टाइम नहीं निकाल पाती हैं, और फिर वो इसी तरह से जो मसला होता है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाता है। तो इसलिए बेहतर है कि ये स्कोरिंग, अगर किसी को लग रहा है कि उसको वो अभी शुरू में एनजाइटी हो रही है या वो एनजाइटी का शिकार है, तो अच्छा ये स्कोरिंग करें ताकि उनको पता चले कि उनकी एनजाइटी क्या बहुत हद तक बढ़ चुकी है, या जो है वो अगर वो बिल्कुल शुरू की फ़ेज़ में है तो फिर उसको पकड़ना जो है वो बहुत आसान होगा। अच्छा, तो चलें स्कोरिंग देखते हैं ये क्या है आखिर। तो अच्छा जी, इसमें सबसे पहला जो सवाल है वो ये है कि घबराहट, परेशानी या शदीद नौयत का तनाव। अच्छा, अब इसका ये है कि अब आपने देखना है नंबर 1 क्वेश्चन को, कि घबराहट, परेशानी या शदीद नौयत का तनाव, यानी घबराहट का मतलब है कि जैसे कोई बहुत ज़्यादा आप ओवर वरिड रहती हैं, आपको कोई परेशानी लाहक हो जाती है रोज़ाना, और उसके बाद जो आपको लगता है कि आपकी बॉडी जो है वो टेंस हो गई है, ठीक है, तो ये तनाव की जो कैफियत है ये ऐसे महसूस करना। अब इसका जो जवाब देना है, अब जिसको बिल्कुल नहीं है, जो कहता है बिल्कुल नहीं, उसको मिलेंगे 0 पॉइंट्स, और जो कहता है कि कई दिन लेकिन एक हफ्ते से कम, तो उसको मिलेंगे 1 पॉइंट, और अगर कोई कहता है कि एक हफ्ते से ज़्यादा, तो उसको मिलेंगे 2 पॉइंट्स, और अगर कोई कहता है कि मुझे रोज़ाना ये मसला है भाई, तो उसको मिलेंगे 3 पॉइंट्स, ठीक है। तो इस तरह से ना आपने अपने आप को नंबर देने हैं। अच्छा, दूसरा जो सवाल है, परेशानी, फिक्र या काबू, परेशानी फिक्र परेशानी या फिक्र पर काबू पाने में दुश्वारी। अच्छा, ऐसे होता है कि भाई जैसे आपको परेशानी कोई लाहक हुई है लेकिन आप रिलैक्स नहीं हो पा रही, आपको उसमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, जैसे रात को नींद आनी बंद हो गई, ठीक है। तो अब इसका जो जवाब देगा कि बिल्कुल नहीं, मुझे ऐसा नहीं है, ठीक है, तो वो उसको 0 मिलेंगे। कोई कहता है कि कई दिन लेकिन एक हफ्ते से कम, तो फिर उसको 1, और कोई कहता है कि एक हफ्ते से ज़्यादा, तो उसको 2, और कोई कहता है कि अगर जो है मुझे तकरीबन रोज़ाना ये तो मसला हो रहा है, तो फिर उसको 3 पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो अच्छा, थर्ड क्वेश्चन जो है या तीसरा सवाल, उसमें मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में हद से ज़्यादा बढ़ी हुई तशवीश। हाँ जी, ये एक कॉमन मसला है जो अक्सर लोग जिस चीज़ से गुजरते हैं, अक्सर माएँ ख़ास तौर पे। अच्छा, अब मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में, मतलब अब आप देखें कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अब मैं जैसे गाड़ी चलाऊँ तो मुझे लगे कि अच्छा मेरा एक्सीडेंट हो जाएगा। अच्छा, मेरे बच्चे स्कूल जाते हैं तो मैं डरती हूँ कि भई अच्छा भई कोई आज कोई टेररिस्ट स्कूल में आ जाएगा, उनको मार देगा। मतलब इस तरह की खुदा ना खास्ता बातें। अच्छा, या आपके हस्बैंड जाते हैं बाहर, तो आप कहती हो कि अच्छा इनका एक्सीडेंट ना हो जाए, ये खैरियत से वापस आए। जब तक वो आते नहीं तो आप परेशान होती हो, ठीक है। तो अगर इस तरह की फीलिंग्स अगर आप बिल्कुल महसूस नहीं करती, तो फिर आपको 0 पॉइंट मिलेगा। अगर आप जो है कई दिन तक, यानी लेकिन एक हफ्ते से कम अगर ये फीलिंग्स आपको होती हैं, लेकिन यानी होती रहती हैं, तो फिर वो आपको 1 पॉइंट मिलेगा। और अगर एक हफ्ते से ज़्यादा, तो फिर 2 पॉइंट्स, और तकरीबन रोज़ाना तो 3 पॉइंट्स। अच्छा, फिर जो है, अच्छा जी, अब 4 नंबर पे या चौथे नंबर पे जो सवाल है वो पुरस्कून रहने में दुश्वारी, यानी आप रिलैक्स नहीं हो पाती, आपको हर वक़्त आपको परेशान रहती हैं, आप कुछ सोचती रहती हैं, रात को सोने में भी दुश्वारी होती है, तो फिर आप अगर मतलब इसका जो जवाब है, अगर कोई कहेगा बिल्कुल नहीं, उसको 0 पॉइंट्स, कोई कहता है हाँ कई दिन लेकिन 1 वीक से कम, उसको 1 पॉइंट, और अगर कोई कहता है 1 हफ्ते से ज़्यादा, उसको 2 पॉइंट्स, और अगर कोई कहता है रोज़ाना, तो उसको 3 पॉइंट्स। अच्छा, इस कदर, अच्छा पांचवा सवाल अब देखते हैं। पांचवा सवाल, इस कदर बेचैनी या इज़्तिराब कि एक जगह बैठना मुश्किल हो जाए।
ہاں تو اب مطلب ریسٹ لیس جو ہے نا رہنا، یعنی آپ جیسے گھبرا کے پھر جیسے بچے باہر ہیں اسکول میں ہیں، اب بچے پڑھ رہے ہیں مطلب سب کچھ نارمل ہے، لیکن آپ کو کوئی گھبراہٹ ہو رہی ہے، آپ جاتی ہیں بار بار اپنا موبائل چیک کرتی ہیں، آپ جاتی ہیں آپ دروازے پہ جا کے کھڑی ہو کے ان کا بس کا ویٹ کرنا شروع ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے، تو اس طرح سے تو آپ اگر آپ کہتی ہیں کہ بالکل نہیں ایسے ہو رہا، اچھا تو 0 پوائنٹس، اور اگر آپ کہتی ہیں کہ اچھا ہاں کئی دن ایسے ہوتا ہے لیکن ایک ہفتے سے کم تو 1 پوائنٹ، اور اگر آپ کہتی ہیں کہ ایک ہفتے سے زیادہ تو 2 پوائنٹس، اور اگر آپ کہتی ہیں تقریباً روزانہ تو پھر یہ 3 پوائنٹس ملیں گے، ٹھیک ہے جی۔ آپ چھٹا سوال دیکھتے ہیں، معمولی باتوں کا برا لگنا یا چڑچڑاپن۔ اچھا ہاں تو یہ بھی ہونا شروع ہو جاتا ہے انزائٹی کے سٹارٹ میں، کہ بھی لوگ جو ہے وہ لڑنا جھگڑنا ذرا سی بات پہ شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ بھی اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ لوگ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت چڑچڑی ہو گئی ہیں، لڑاکا ہو رہی ہیں، تو بس پھر اس کا مطلب ہے کہ مسائل بڑھ رہے ہیں۔ اچھا تو اب اس کی بھی آنسرنگ دیکھتے ہیں ہم نے کیسے کرنی ہے، پھر اس کا پوائنٹ لینا ہے۔ اچھا اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں بالکل نہیں، مجھے تو کوئی ایسا چڑچڑاپن نہیں، اس کو 0 پوائنٹ ملے گا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ ایک ہفتے سے کم لیکن کئی دن مجھے ایسا ہوتا ہے کہ میں چڑچڑی ہو جاتی ہوں، بچوں پہ اور اس طرح گھر میں جو موجود لوگ ہیں ان پہ میں برسنا شروع کر دیتی ہوں، اور اگر کوئی کہتا ہے ایک ہفتے سے زیادہ مجھے یہ مسئلہ ہے تو پھر اس کو جو ہے 2 پوائنٹ ملیں گے، اور اگر کہتا ہے میں روز ہی کوئی چڑچڑاؤں تقریباً روزانہ مجھے تو چڑچڑا پانا ہے مجھے، تو اس کو 3 پوائنٹس ملیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا ساتواں سوال یہ ہے کہ ایک انجانے خوف کا احساس، جیسے بہت کچھ برا ہونے والا ہے، ہاں یہ اکثر لوگ جو ہے وہ مطلب اس چیز کا شکار نظر آتے ہیں، جیسے کچھ لوگ ابھی آج کل کہتے نظر آتے ہیں کہ 2020 جو ہے وہ دنیا ختم ہو جائے گی، تو وہ اس خوف کا شکار ہیں کہ بھئی اچھا بھئی یہ دنیا ختم ہو جائے گی تو کیا بنے گا، اچھا اب یہ کرونا وائرس کا چل رہا ہے کہ اچھا ان سے ہم مار نہ جائیں اس طرح سے، ٹھیک ہے، لیکن چلیں گے تو ایک سیزنل سی بات ہے، لیکن کچھ لوگ مطلب جنرلی اسپیکنگ جو ہے وہ اس خوف کا شکار رہتے ہیں کہ ہم مر نہ جائیں، ہمیں موت کسی وقت آ جائے، یا ہمارے گھر میں کوئی شخص ہے جو مطلب آپ کی جو فیملی ہے اس کا کوئی ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، اس کے ساتھ کوئی برا نہ ہو جائے، اچھا مائیں پریشان ہوتی ہیں، بیٹی جو ہے وہ اس کا گھر بس رہا ہے نہیں بس رہا، کیا ہو رہا ہے، وہ ایویں وہ پریشانی دل کو لگائے بیٹھی رہتی ہیں، تو اگر یہ ایک انجانا سا خوف ہے تو اگر کوئی کہتا ہے کہ نہیں مجھے یہ نہیں ہے تو اس کو وہ تو پھر لکی ہے، بالکل نہیں، آپ کو 0 پوائنٹ ملیں گے، اور اگر کوئی کہتا ہے کہ ہاں ایک ہفتے سے کم ہے مجھے ایک مطلب انجانے سے خوف کا میں شکار رہتی ہوں، تو اس کو ملیں گے 1 پوائنٹ، اور اگر کوئی کہتا ہے کہ ایک ہفتے سے زیادہ ہاں مجھے یہ خوف رہتے ہیں طرح طرح کے، تو اس کو ملے گئے 2 پوائنٹس، اور اگر کہتا ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ روزہ نہیں مجھے تو یہ مسئلہ ہے تو پھر اس کو ملیں گے 3 پوائنٹس۔ اچھا اب اس کی سکورنگ جو ہے اس کو پھر کیا مطلب اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے، ابھی یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اچھا اب اس کی سکورنگ میں آپ نے جو ہے سارے پوائنٹس اپنے جمع کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد پھر جو ایک ٹوٹل سکور آئے گا وہ اب آپ نے سائڈ پہ لکھ لینا ہے۔ اچھا اب آپ کا اگر سکور آیا مطلب سم ویئر جیسے ہے وہ 5 سے 9 کے درمیان ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو آپ کی جو ابھی انزائٹی ہے وہ مائلڈ لیول پہ کھڑی ہے، مائلڈ لیول کا مطلب ہے کہ یعنی وہ شروع میں ہے ابھی، یعنی ابھی زیادہ آگے نہیں بڑھی، تو اس کو یہ ہے کہ مانیٹر کریں آپ، ٹھیک ہے، اور اس کو جو ہے نا اس کو ڈفرینٹ طریقوں سے جیسے CBT ہوتی ہے، ٹاک تھیراپی ہوتی ہے، وہ آپ لے سکتے ہیں، یا ویسے آپ پرسکون رہنے کی کوشش کر سکتے ہیں، تو یہ جو ہے مطلب ابھی کام جیسے یہ شروع ہوا ہے تو آپ اگر اس کو شروع میں کنٹرول کر لیں گے تو یہ آگے بڑھنے سے رک جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب اگر جیسے کسی نے نمبر لیے 10 اور 14 کے درمیان یا 10 سے 14 کے درمیان، تو اس کو ماڈریٹ ایک انزائٹی ہے، تو اس کو جو ہے ڈیفینیٹلی اس کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے، اور اس لیول پہ جو ہے ڈفرینٹ تھیراپیز یوز ہوتی ہیں، اچھا، اور آپ کو جو ہے اپنے جو ہے ایک سائکیٹرسٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس سے جا کے آپ کو ملنا چاہیے، اور اچھا لیکن وہ یہ ہے کہ سائکیٹرسٹ آپ کو بیٹر وے میں سجیسٹ کرے گا کہ اچھا جی اب آپ کو کیا چاہیے۔ اچھا اب جس کو جو ہے مور دین لائک 15 یا 15 سے زیادہ جسے نمبر لے لیے ہیں، تو بس پھر اس کو تو یہ ہے ہی جنرلائز انزائٹی ڈس آرڈر سویر قسم کا، اور ان کو جو ہے وہ ایکٹیو ٹریٹمنٹ اپنے سائیکیٹرسٹ سے کروانی چاہیے، ٹھیک۔